अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 72 और 73 जो है तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा और इसे अपनी जिंदगी में अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 72। वइज़ क़ुल्तुम नफ़्सन फ़द्दरअतुम फ़ीहा, और जब कत्ल किया तुमने एक नफ्स को फिर एक दूसरे पर डालने लगे तुम। तो इस आयत में कहा जा रहा है कि जब तुमने एक जान को कत्ल किया फिर तुम उसमें एक दूसरे को ब्लेम करने लग गए। और क्या किया फिर वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुंतुम तक्तुमून, और अल्लाह निकालने वाला था जो थे तुम छुपाते। तो और फिर अल्लाह निकालने वाला था जो तुम छुपा रहे थे। इस आयत से हमें क्या पता चलता है कि इंसान अगर बुरे काम करके काम छुप के भी करता है तो क्या है करने वाला था तो जो तुम छुपा रहे हो। यानी कि इंसान अगर बुरे काम छुप के भी करता है तो अल्लाह उसको जाहिर कर देता है। अल्लाह क्या करता है, अल्लाह उसे जाहिर कर देता है। हम जो कुछ भी करते हैं वो हमारे ही अंदर रिकॉर्ड हो रहा है। हमारे अंदर क्या हो रहा है, रिकॉर्ड हो रहा है। हमारा दिल हार्ड डिस्क की तरह है। हमारा दिल क्या है, हार्ड डिस्क की तरह है। जैसे कंप्यूटर में कुछ भी टाइप करके हार्ड डिस्क में सेव हो जाता है, तो कोई फाइल बना लेते हैं और सेव कर लेते हैं और लोगों से छुपाने के लिए क्या करते हैं, कोड वगैरह डाल देते हैं, लेकिन कि कोई हमारी क्या है फाइल ना खोले। लेकिन अल्लाह के लिए जो है ना ये रिकॉर्ड करना कुछ भी मुश्किल नहीं है। अल्लाह के लिए ये सब सारी चीजें रिकॉर्ड करना कुछ भी मुश्किल नहीं। इस आयत से हमें क्या बड़ा सबक मिलता है कि इंसान गलत काम ना करे, ख्वाह छुप कर ही क्यों ना हो, क्योंकि अल्लाह निकाल के रहेगा जो तुम छुपाते हो। अगर और क़यामत के दिन सारे राज खोल कर बयान कर देगा। और क्या है, क़यामत के दिन सारे राज खोलकर बयान कर दिए जाएंगे। कोई छुपी हुई चीजें छुपी ना रहेंगी। उस दिन की जिल्लत और रुसवाई क्या है कि छुपी हुई चीजें सामने आ जाए। ये अल्लाह का खास करम है कि इंसानों के ऐबों पर पर्दा डाल दे। ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है कि जो अल्लाह ताला हम अगर दुनिया में भी करे, अगर वो जाहिर नहीं भी हो पा रहा है ना, तो अल्लाह का करम समझे कि अल्लाह ताला ना उस पे अल्लाह ताला का खास करम है कि इंसानों के ऐबों पर पर्दा डाल दे। और अल्लाह का आखिरत में भी बहुत करम होगा, अगर वो चाहे तो उस पर पर्दा डाल देगा। ठीक है ना। तो इस आयत से हमें यही जो है ना सीखने को मिलता है। और आयत नंबर 73 में कहा जा रहा है फ़कुल नज़रिबूहु बिबाज़िहा, बस कहा हमने मारो उसे साथ उसके बाज हिस्से के। यानी कि इस आयत में कहा जा रहा है कि हमने कहा बाज हिस्सा उस पे मारो, अल्लाह इसी तरह मुर्दों को जिंदा कर देगा। यहाँ क्या किया जाए, कज़ालिका युहिल्लाहुल मौता, इसी तरह जिंदा करेगा अल्लाह मुर्दों को। तो अल्लाह क्या है, इसी तरह मुर्दों को जिंदा करेगा। यानी जैसे ही जो है ना मकतूल को जिंदा कर दिया गया। कहा जाता है कि गाय का टुकड़ा मारा, जिसका कत्ल हुआ वो उठ बैठा और कत्ल करने वाले का नाम जो है ना नाम बता दिया। इस वाक्य से अल्लाह सबक सिखाना चाहते थे। अल्लाह ताला इस वाक्य से क्या करना चाहते थे, सबक सिखाना चाहते थे बनी इसराइल को कि तुम्हारा जो आखिरत पर ईमान कमजोर हो, जो तुम्हारा आखिरत पर क्या है आखिरत पर ईमान कमजोर हो चुका है, तो इस वाक्य से सबक सीखो कि कयामत के दिन अल्लाह तुमको इसी तरह उठा देगा। कयामत के दिन अल्लाह तुम्हें इसी तरह उठा देगा। यानी कत्ल तो किया गया था, सब एक दूसरे पे ब्लेम लगा रहे थे क्योंकि उन्होंने देखा नहीं था ना। तो लेकिन अल्लाह ताला ने खुद गाय के टुकड़े को कहा कि फेंको उस मकतूल पे जिसका कत्ल हुआ, और वो उठ करके खुद जो है ना बोल उठा कि ये इसने हमारा कत्ल किया नाम के साथ। तो ये अल्लाह ताला का जो है ना, अल्लाह ताला हर नामुमकिन काम को जो है मुमकिन कर सकता है। हर एक कोई भी काम जो नामुमकिन है, जहां से हम सोच भी नहीं सकते, वो मुमकिन कर सकता है। अल्लाह के लिए सब कुछ मुमकिन है। सिर्फ वो कुन फयकुन के मोहताज होते हैं। हर काम अल्लाह ताला के हर काम जो वो करना चाहता है वो कुन और फयकुन के ही इसमें रहते हैं। तो वह युरीकुम आयातिहि लअल्लकुम ताकिलून, और वो दिखाता है अपनी निशानियां ताकि तुम अक्ल से काम लो। और वो दिखाता है तुम्हें निशानियां ताकि तुम अक्ल से काम लो, तुम समझो, बात की हकीकत को पाओ।
غور کرو کہ اس گائے کے واقعے سے بہت سے سبق ملتے ہیں کہ انسان کو اللہ کا حکم سیدھا سیدھا مان لینا چاہیے، انسان کو اللہ کا حکم سیدھا سیدھا مان لینا چاہیے، اس دین میں بہت حجت بازی نہیں کرنی چاہیے، دن میں کیا ہے بہت زیادہ حجت بازی نہیں کرنی چاہیے۔ ہم نے پچھلے آیت میں بھی یہی پڑھا تھا نا، حجت بازی ہمیں دین میں نہیں کرنی چاہیے۔ تو اس میں دوسری زندگی کا ثبوت بھی ملتا ہے، اس میں کیا ہے دوسری زندگی کا ثبوت بھی ملتا ہے کہ وہ سمجھ گئے تھے کہ گائے کا ذبح کرنا کیا ہے، جو ان کا معبود ہے اس کو ذبح کر دیں تو اس سے مقتول کا قاتل پتہ چل جائے گا، اس سے کیا ہے مقتول کا قاتل، قتل کرنے والے کا پتہ چل جائے گا۔ تو اللہ نے اپنی نشانی دکھا دی کہ تم سمجھتے ہو کہ گائے کو ذبح کرنے سے مصیبت آئے گی، لیکن معبود کے ساتھ بدسلوکی کی ذبح کی شکل میں، تو دیکھو اللہ نے تمہارے مسئلے حل کر دیے۔ ان کو کیا لگ رہا تھا کہ جیسے اللہ نے تو ہمارے وہ معبود مانتے تھے نا بنی اسرائیل، اس کو تو وہ کیا سوچ رہے تھے کہ ہمارے معبود کو قتل کر دیا، لیکن اللہ تعالیٰ ان کے الزامات کو جیسے ہٹانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کا ہی ساتھ دیا تھا۔ لیکن یہ انسان نہیں سمجھ سکتا نا اللہ تعالیٰ کس طریقے سے کس چیز کو ظاہر کر دے اور کس چیز کو کس طریقے سے پیش کرے، ہے نا۔ تو یہاں پہ وہی بتایا جا رہا ہے کہ اللہ نے تمہارے مسئلے حل کر دیے کہ اگر وہ نہ ہوتا تو جس کی وجہ سے مزید قتل ہو جاتے، اور بھی زیادہ قتل، کوئی مطلب ایک دوسرے پہ بلیم لگانے کی وجہ سے سب کیا ہے آپس میں جھگڑا شروع ہوتا ہے، بہت زیادہ قتل اور بہت زیادہ لڑائیاں شروع ہو جاتی، ٹھیک ہے نا۔ تو قاتل کا پتہ نہ رہنے کی وجہ سے بہت سا فساد ہو جاتا، اس سے تمہیں نکال لیا، اللہ تعالیٰ نے اس سے انہیں نکال لیا، یعنی کہ گائے کا ذبح ہونا مقتول کے زندہ ہونے کا سبب بن گیا۔ گائے کا ذبح ہونا، کیونکہ گائے کو ذبح تو کیا گیا، تو اللہ تعالیٰ نے کیا بولا کہ اس کے اوپر ایک گوشت کا ٹکڑا مار دو جس کا قتل ہوا ہے، تو وہ اٹھ کر جیسے ٹکڑا مارا گیا وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور اس نے نام بتا دیا جس نے اس کا قتل کیا تھا۔ تو انسان کو ہمیشہ مقصد پر نظر رکھنا چاہیے، انسان کو کیا ہے ہمیشہ مقصد پر نظر رکھنا چاہیے، نہ کہ مطلب اس میں جو ہے نا ہم لوگ حجت بازی کرنے لگے کہ جس مقصد کے لیے جو حکم دیا جا رہا ہے اس کو انسان پورا کرے اور ادھر ادھر کی فالتو باتوں سے بچے، فوکس رہے۔ اور سب سے بڑا کیا ہے نا سبق یہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ ہم سب کو زندہ کرنے والا ہے اور ایک ایک چیز کھول کر بیان کر دے گا جو بھی کسی نے کی۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو اس دن کی رسوائی سے بچائے ہے نا، اللہ تعالی ہم سب کو اس دن کی بڑی رسوائی سے بچائے، کیونکہ اس دن ہم کچھ نہیں چھپا سکیں گے۔ اگر ہم کوئی بھی چیز چھپاتے ہیں تو جیسے ہاتھ نے ہمارے کچھ غلط کام کیے ہیں تو ہاتھ ہم بولیں کہ ہم پھر بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے کیا ہم جھوٹ بول سکتے ہیں، بولیں گے کہ نہیں ہم نے نہیں کیا، لیکن جو ہے نا ہماری زبان بن کر کے ہمارے ہاتھ کو بولنے کی صلاحیت اللہ تعالیٰ دے دے گا، اور ہاتھ سے وہ آواز نکلے اگر ہم نے کسی کا ناحق پیٹا ہے، کسی کو مارا ہے، کسی کا مال کھایا اپنے ہاتھوں سے، تو اس طریقے سے ہاتھ جو ہے گواہی دے گا کہ ہاں اس نے یہ کام اس میرے ہاتھوں سے اپنے ہاتھوں سے کیا ہے، تب پھر وہاں پہ کیا ہم مطلب پورے ثبوت کے ساتھ یہ جو ہے نا سامنے آئے گا۔ تو اس آیت سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ چاہے تو جو کیا ہے مردہ بھی بول پڑے، وہ کیا ہے وہ چاہے تو مردہ بھی بول پڑے۔ تو صدقہ دعاؤں کو قبول کرواتی، صدقہ کیا کرتی ہے دعاؤں کو قبول کرواتی ہے، تو ہمیں صدقہ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو اور اس میں سب آیتوں میں ہم نے کیا سیکھا کہ قرآن کی پیروی اور عمل کرنے اور دل کو اور عمل کو ہر طرح کے شر سے پاک کرنا اور دین کے احکامات میں بیجا سوالات سے بچنا اور شرک سے بچنا چاہیے۔ تو الحمدللہ بہت مختصر سے اس کی تفسیر ہے جو مکمل ہو چکی ہے، بہت ہی دھیان و توجہ سے سنیے گا اور ہم سب ایک فیملی جیسا مل کے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہم سب جو قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالی اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں۔ تو دعا پڑھ لیتے ہیں، سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔